अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अहमद तारिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान चैनल। दोस्तों, आपके लिए लाया हूँ एक नई मुनफरिद वीडियो 10 कंट्रीज विच नो लॉन्गर एग्जिस्ट। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। ऑस्ट्रिया हंगरी। इस हकीकत के बावजूद कि हैब्सबर्ग ने दोनों खितों पर बहुत तवील अरसे तक हुक्मरानी की, ऑस्ट्रिया हंगरी बहैसियत मुल्क बहुत ही मुख्तसर मुद्दत क़याम में रहा। ये 1867 के समझौते के बाद तश्कील दिया गया था, जब तक कि इसने 1918 में पहली आलमी जंग हारना शुरू कर दी थी। यूरोप का सबसे ताकतवर तरीन मुल्क, इस वक्त का तीसरा सबसे ज़्यादा मशहूर होने की वजह से उनकी सल्तनत को तहलील कर दिया गया था और नए ममालिक का एक ग्रुप बनाया गया था। दोस्तों, बात करते हैं अगले मुल्क के बारे में, जिसका नाम है चेकोस्लोवाकिया। चेकोस्लोवाकिया का एक अच्छा सवाल है, क्योंकि चेकोस्लोवाकिया दरअसल ऑस्ट्रो हंगरी की सल्तनत का हिस्सा था, जो एक तरह से आज़ाद हुआ और 1918 में एक जमहूरिया के तौर पर तश्कील दिया गया था, जिसकी वजह से उन्हें ऑस्ट्रो हंगरी की बहुत सी सनत विरासत में मिली थी। इसलिए उनका एक मुल्क के तौर पर अच्छा आगाज़ था। बाद अज़ां दूसरी जंग अज़ीम में जर्मनी के साथ कुर्बत का शिकार होने के बाद जंग के बाद जर्मनों की तरफ से हमला किया गया था और उन पर कब्ज़ा भी कर लिया गया था। तो उनकी मुश्किलात अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि वो सर्द जंग के करीब ख़त्म होने तक सोवियत यूनियन के ज़ेरे कब्ज़ा कम अज़ कम बहुत मुतासिर हुए थे। वॉर्स के बाद वो जमहूरिया चेक और स्लोवाकिया में घुल गए, जिस तरह वो आज भी वक्त के साथ थोड़ा पीछे जा रहे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं मोर्सनेट्स की। हमारे पास गैर जानिबदार मोर्सनेट्स हैं। जैसा कि यूरोप में जो कुछ हुआ वो नेपोलियन की गलती है, या कम अज़ कम 1815 में इसकी शिकस्त के नतीजे में मोर्सनेट्स बनाए गए, जहां 2.5 मरबा किलोमीटर से भी कम के साइज़ के इलाके को पर्शिया और बेल्जियम के दरमियान निचोड़ के रख दिया गया था। बेल्जियम दोनों ममालिक ने इसका कायदा तकसीम किया कि स्पेन और फ्रांस के दरमियान अंडोरा के साथ आज जो कुछ होता है इस पर डच तासर होता है। लेकिन 1830 में बेल्जियम को आज़ादी मिली और उन्होंने मोर्सनेट्स को अपने साथ ले लिया। इस दोहरी तहवील की वजह यह थी कि डच और जबर इस बात का फैसला नहीं कर पा रहा था कि इस खित्ते को कौन अपने पास रखेगा, क्योंकि इसमें जिंक की अहम कान मौजूद थी। जब जिंक की कान खुश्क हो गई तो आलमी जंग में पड़ोसी ताकतवरों की तरफ से इसमें दिलचस्पी का ड्रामाई नुकसान हुआ। एक जर्मनी ने इस पर कब्जा कर लिया, लेकिन चंद साल बाद में, और इसके बाद 1920 में जंग के बाद ये मुकम्मल तौर पर बेल्जियम को दे दिया गया था। आज इसका बेल्जियम के शहर कालमस का हिस्सा पूरे अमेरिका में मौजूद। दोस्तों, चौथे नंबर पर आता है वेरमॉन्ट। अब मैं जानता हूँ कि आप क्या सोच रहे होंगे कि वेरमॉन्ट अमेरिकी रियासत है, कोई मुल्क नहीं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये कम अज़ कम इस किस्म का हुआ करता था। अपने इब्तदाई दिनों में वेरमॉन्ट ने अपना मुल्क बनने की कोशिश की थी। ये न्यूयॉर्क की कॉलोनी का हिस्सा था जिस पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, लेकिन 1777 में इसने आज़ादी का ऐलान किया था। हत्ता कि लिबरल इक़्तिदार के आइन का मसूदा तैयार करते हुए और गुलामी को कानून साजी करने के लिए इस वक्त के लिए एक जदीद तर्ज फ़िक्र का कानून बनाया गया था, जबकि इसके पास अपने सिक्के भी थे। इस दौरान 13 कॉलोनियों ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत की और रियासत-ए मुत्तहदा के तौर पर आज़ाद हो गए। लेकिन अमेरिका ने वर्मॉन्ट को दाखिल नहीं होने दिया। उन्होंने कहा कि इससे पहले कि वो न्यूयॉर्क के साथ इस मसले को हल करने की ज़रूरत में शामिल हो जाएं, जिसने उसे अपने इलाके का हिस्सा होने का दावा किया था, वो कनाडा में शामिल होकर अपने पुराने हुक्मरानों के पास वापस जाने पर गौर कर सकते हैं। लेकिन आखिरकार उन्होंने ऐसा नहीं किया। वो न्यूयॉर्क के साथ 1795 तक आज़ाद रहे और एशिया में मुंतकिल होने वाली 14वीं रियासत के तौर पर अमेरिका में शामिल हुए। दोस्तों, अब बात करते हैं सेलोन की। हमारे पास 1505 से 1972 तक जारी रहने वाला सेलोन है। ये किसी मुल्क के लिए कम अज़ कम इस फहरिस्त में शामिल कुछ लोगों के मुकाबले में काफ़ी लंबी उम्र है, जिसे श्रीलंका के नाम से जाना जाता है।
جو کہ اس کا موجودہ جدید نام بھی ہے۔ یہ عرب دنیا میں ایک تجارتی مرکز تھا۔ 17ویں صدی کے بعد نو آبادیاتی ادوار میں اس پر یورپیوں نے قبضہ کر لیا اور پرتگالیوں اور ڈچ اور برطانویوں کے درمیان کچھ بار ہاتھ بدلنے کے لیے استعمال کیا گیا۔ انگریز 1815 سے 1948 تک آخری حکمران تھے، جس کے بعد سیلون نے اپنی آزادی حاصل کی اور تقریباً 30 سال بعد 1972 میں انہوں نے اپنا نام تبدیل کر کے سری لنکا رکھ لیا تھا۔ یہ تھوڑا سا شمال اور مشرق کی جانب واقع ہے۔ سکم نیپال اور بھوٹان کے درمیان واقع ایک چھوٹی ہمالیائی بادشاہت تھی، جسے 1642 میں روڈ جزیرہ کے سائز کے مطابق بنایا گیا تھا، جو امریکہ کی سب سے چھوٹی ریاست ہے۔ اس کی 300 سال سے زیادہ آزاد رہنے کی ایک طویل تاریخ ہے۔ اس کی تاریخ کے بیشتر حصے میں بدھ مت کے بادشاہ تھے۔ حالانکہ اس کا چھوٹا گھر ہے، بہت سے لوگوں کا اجتماع ہے، 11 زبانیں بھی بولی جاتی ہیں اور زیادہ تر لوگ تبتی، نیپالی اور ہندوستانی نژاد ہیں۔ 1975 میں بھارت میں اس کی 22ویں ریاست کے طور پر شامل کیا گیا، جب 97% لوگوں نے ریفرنڈم میں شامل ہونے کے حق میں ووٹ دیا، جس پر بھارت سے چین سخت ناراض ہوا اور اعتراض کیا۔ لیکن بھارت کی جانب سے تبت کو چینی علاقہ تسلیم کرنے پر یہ مسئلہ اس کے ساتھ حل ہو گیا۔ اشانتی سلطنت 1600 میں آج کی اشانتی سلطنت بنائی گئی، جس کی گھانا کی حمایت اقتصادی طور پر ناقابل یقین حد تک امیر تھی، اور اس خطے میں دیگر استعمار کے مقابلے کچھ فوجی طاقت بھی تھی، اور یورپی تجارت نے ملک کو مزید امیر بنا دیا تھا۔ لیکن پھر یہ عظیم برطانوی تجارتی راستوں کا حصہ بن گیا۔ سونے کے لیے آپ شاید اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ انگریزوں نے ایک جلا وطن اشانتی شاہی خاندان کو کنٹرول کرنے کے لیے دکھایا۔ یہ برطانوی سلطنت کا حصہ بن گیا، یہاں تک کہ استعمار کے خاتمے تک چند سالوں کے لیے ایک محافظ ریاست بن گئی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ اب بھی تکنیکی طور پر ایک ملک یا آزاد خطہ ہے۔ گھانا اشانتی کی بادشاہی کو ایک آزاد روایتی ریاست کے طور پر تسلیم کرتے ہیں۔ ان کے بادشاہ کا اب بھی خطے میں کچھ اثر و رسوخ ہے۔ متحدہ عرب جمہوریہ۔ اس کے بعد ہمارے پاس متحدہ عرب جمہوریہ ہے۔ یہ اتنی زیادہ ریاستوں کی طرح نہیں ہے جیسا کہ یہ ایک سیاسی یونین ہے۔ میرا اندازہ ہے کہ ملکی یونینوں کے پیمانے پر یہ ہوگا کہ ہم ایک اتحاد اور ایک مکمل اتحاد کے درمیان ہوں گے۔ یہ شام اور مصر کے درمیان ایک سیاسی اتحاد تھا۔ مصر اور اس کا اصل مقصد اسرائیل پر حملہ کرنا تھا، جو صرف 3 سال تک جاری رہا، اور در حقیقت یہ شام تھا جو نئی جمہوریہ سے الگ ہوا۔ لیکن ان پر کون الزام لگا سکتا ہے کہ ان دونوں ممالک کے درمیان اتحاد ہے جنہوں نے سرحدیں بھی نہیں بانٹی؟ امریکی مداخلت کو ناکام بنانے کے لیے تباہ کن ہے، اور اسرائیل کی حمایت نے یہ بھی محسوس کر لیا ہوگا کہ ان کا بنیادی مقصد ناکام ہو گیا ہے، اور اس لیے یونین کا مقصد جنوبی وسطی افریقہ میں مزید موجود نہیں رہا۔ روڈیشیا کو اب زمبابوے کے نام سے جانا جاتا ہے، اور زمبابوے نے 1965 میں اپنی آزادی کا اعلان کیا تھا، لیکن زیادہ تر اسے تسلیم نہیں کیا گیا کیونکہ یہ انگولا اور موزمبیق کے درمیان جنوبی افریقہ میں واقع تھا، اور اس کا انتظام انگریزوں کے زیر انتظام تھا، جس نے دریافت کیا۔ آیا سونا کے تانبے اور کوئلے کے لیے دلچسپ بات یہ ہے کہ برطانویوں اور پرتگالیوں کے درمیان تنازع ایک نقطہ انگولا اور موزمبیق میں شامل ہو کر اس علاقے کا کنٹرول حاصل کرنا چاہتے تھے، اور انہوں نے برطانیہ سے اس کا مطالبہ بھی کر دیا تھا۔ انگریزوں نے انکار کر دیا اور پرتگالیوں کو الٹیمیٹم دیا کہ آپ یا تو یہ مان لیں کہ آپ اسے نہیں لے رہے، یا ہم جنگ پر جائیں گے۔ اس واقعہ پر پرتگالی بادشاہت کی کمزوریوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پرتگال میں ان کی آزادی نہ ملنے کے باوجود انقلاب کیوں آیا۔ انہوں نے فوراً ہی ایک دوسرے ملک میں ایک بڑی تبدیلی کا باعث بنی۔ آخرکار 1979 میں روڈیشیا کی جھاڑیوں کی جنگ ہوئی، اور اس خطے نے آخرکار اپنی آزادی حاصل کر لی اور آخرکار یورپ واپس آ گیا۔ دوستو، بات کرتے ہیں جمہوریہ سالوں کے بارے میں۔ جمہوریہ سالوں، جسے اطالوی سماجی جمہوریہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، یہ ایک ناقابل یقین حد تک قلیل المدتی ریاست ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد سالوں پر بھی اتحادی فوجیوں نے حملہ کر کے
इसे तकरीबन मुकम्मल तौर पर आज़ाद कर दिया था। इसलिए मोसलिनी को भी फरार होना पड़ा और ऐसा करने के लिए वो शुमाली अटले के सालों में चला गया, जिसने एक नई रियासत बनाई जो कि बुनियादी तौर पर एक जर्मन सैटेलाइट थी। ये 1943 में हुआ। इसका शुमार ज़्यादातर जर्मन फौजियों पर होता था। इसके दफा और वजूद को यकीनी बनाना था और ये बिल्कुल दुरुस्त तौर पर इटली में एक्सिस फोर्स की शिकस्त के साथ हुआ था। 1945 में जो कलील मुत्ती रियासत आई और ख़त्म हुई। तो ये हैं दुनिया के 10 ममालिक जो अब दुनिया में मौजूद नहीं। वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अब हम आपको मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।